नाज़रीन, शाम, लेबनान और इराक के अचानक बिगड़ते हालात की वजह से ईरान की फोर्सेस इस वक्त हाई अलर्ट के ऊपर चली गई है और ईरान में एस्टिमेट ये है कि इसी डिस्टेबलाइजेशन की सूरत हाल के अंदर ईरान पर भी हमला हो सकता है, जो कि पहले एस्टिमेट ये था कि शायद अगस्त के अंदर ये हमला होगा। लेकिन अब चूंकि एक बड़ा फैक्टर यह है कि नेतन्याहू की गवर्नमेंट गिर सकती है और मेजोरिटी उसकी खत्म हो गई है, तो इसलिए वो ईरान पर भी, क्योंकि लास्ट टाइम जो ईरान पर हमला हुआ है उजलत के अंदर और बाद में साबित हुआ कि ये उजलत के अंदर हमला था और इजराइल की अपनी तो तैयारी थी नहीं जिस तरह से मिसाइल पेनिट्रेट किए, तो उसकी बुनियादी वजह भी ये थी कि नेतन्याहू की गवर्नमेंट उस वक्त गिरने जा रही थी और यही वाली सूरत हाल उस वक्त पैदा हो गई थी। और फिर नेतन्याहू ने यह भी रिपोर्ट हुआ कि जो अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स पार्टी है उसको बुलाकर बाकायदा क्लासिफाइड जो ब्रीफिंग है वो दी, जो कि ऐसा होता नहीं है कि इतनी क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन जब वो किसी और को ब्रीफ उसके ऊपर किया जा रहा हो, सिर्फ इसलिए किया गया कि देखिए हमने ईरान के ऊपर जंग छेड़नी है। तो वो इसलिए अब नेतन्याहू की गवर्नमेंट का गिरना और फिर शाम के ऐसे हालात पैदा हो जाना जिसको कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि टर्की, गल्फ सबकी हिमायती और मुतफिका हुकूमत और जिसको यूरोप और अमेरिका की लेजिटिमेसी भी हासिल है वो भी अंडर अटैक आ गई है, तो फिर ईरान तो वैसे भी उनके निशाने के ऊपर है, तो इसलिए ईरान की फोर्सेस बताया जा रहा है कि हाई अलर्ट के ऊपर है। अच्छा, इसी दरमियान यूरोप से एक बड़ा फैसला आया है, यूरोप से एक बड़ा तारीखी इकदाम उठाया गया। बेल्जियम जिस वक्त जबरदस्त सपोर्ट कर रहा है फलस्तीन की, बेल्जियम की अदालत ने इजराइल के लिए असलहा एक्सपोर्ट जो है वो बंद करने का ऐलान किया है। ये यूरोप की पहली अदालत, यानी ये पहला ऐसा फैसला जो किसी यूरोपीय कोर्ट से आया। इससे पहले फ्रांस में, बाकी मालिक में, नेदरलैंड के अंदर भी शायद हुआ है, डिफरेंट कंट्रीज के अंदर अदालतों में लॉ सूट्स फाइल होते रहे हैं और उसमें कहा जाता रहा है कि जो असलहा सप्लाई है वो बंद की जाए, लेकिन अदालतों ने उसको रिजेक्ट किया। तो ये पहला फैसला है जो यूरोपियन अदालत से आया, तो ये काफी तारीखी इक़दाम है। गजा में इजरायली फौजियों के हलाक होने की खबरें सामने आ रही है। हाफ डजन के करीब इजरायली फौजियों के हलाक होने की खबरें इस वक्त जब वो गजा से आ रही हैं और आलमी अदालत के हवाले से भी एक नई डेवलपमेंट सामने आई है। रशिया ने कहा है कि जो भी फौज यूक्रेन में आएगी वो हमारा लेजिटिमेट टारगेट होगी। तो यूक्रेन की जंग भी इस वक्त जब वो खराब हो चुकी है और खराब से खराबतर होती चली जा रही है। अब यूरोप ये सोच रहा है कि वो अपनी फौजें भेजे यूक्रेन में और आगे से रशिया ने कहा कि जो कोई भेजेगा वो हमारा निशाना होगा, यानी फ्रांस की, बर्तानिया की, जिसकी भी फौज आएगी वो हमारे निशाने के ऊपर होगी। तो ये तमाम डेवलपमेंट सबके सामने रखेंगे। नाज़रीन, शाम, लेबनान, फलस्तीन, इराक, इन सब के ऊपर जो बमबारी हो रही है और हमले हो रहे हैं, तो एक बार फिर मामला जो है वो अचानक इलाकाई जंग की तरफ चला गया है। यानी यमन, यानी कि फलस्तीन, यानी कि लेबनान, यानी कि शाम, यानी कि इराक, 5 मुल्क में तो बमबारी हो रही है और वाकयात डिफरेंट हो रहे हैं। इराक में अंदरूनी हमले हो रहे हैं, तो 5 मुल्क तो ऑलरेडी लिपेट में हैं। तो अब इसी को आप इलाकाई जंग कहेंगे, यानी वो एक ओवरऑल जो माहौल, जो टेंशन्स बढ़ गई हैं, जो एस्केलेशन हो गई है, तो उससे शदीद खतरात है कि ईरान पर हमला हो सकता है। ईरान के फोर्सेस अलर्ट हैं और साथ साथ जो यानी कि इजराइल जो मजालिम उसके रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं और बढ़ते चले जा रहे हैं। तो दुनिया भी अब प्रैक्टिकल स्टेप्स की तरफ बढ़ रही है, जिसमें बेल्जियम से जो खबर आ रही है कि अदालत ने एक हिस्टोरिक फैसला दिया है। बेल्जियम कोर्ट्स ऑर्डर्स रीजनल गवर्नमेंट टू स्टॉप मिलिट्री एक्सपोर्ट्स टू इजराइल। और बेल्जियम के फॉरेन मिनिस्टर का स्टेटमेंट देखिए, इजरायली इंटरवेंशन एक्सरसरबेट the regional situation and undermine the prospects for the political solution। जो इजरायली इंटरवेंशन है शाम में, लेबनान में, ये रीजनल टेंशन, रीजनल वॉर की तरफ लेकर जा रही है, बेल्जियम के फॉरेन मिनिस्टर कह रहे हैं। तो स्पेन, बेल्जियम, आयरलैंड, नॉर्वे, ये सारे ममालिक जो है वो इंफरादी तौर पर बड़े बड़े इकदाम उठा रहे हैं और आयरलैंड वो पहला मुल्क है जिसने इजराइल की जो इंपोर्ट्स हैं वो बंद की हैं। तो जाहिर है कि ओवरऑल जो पावर है वो तो बड़ी ताकतों के पास है, फ्रांस है, जर्मनी है, बर्तानिया है। बर्तानिया गो के यूरोपीय यूनियन का हिस्सा नहीं है लेकिन बड़ी पावर है और यूरोपीय यूनियन की भी तो अपनी डीप स्टेट है और उस पर भी तो इजराइल का एक इन्फ्लुएंस है। तो इसलिए ये जो ममालिक इकदाम उठा रहे हैं तो ओवरऑल इसका प्रेशर जो है वो ऊपर तक पड़ेगा। यानी इस वक्त यूरोप में काफी तब्दीलियां ऑलरेडी आ चुकी हैं लेकिन ओवरऑल ऊपर से एक शील्ड अभी भी बाकी है, तो वो आखिरी पर्दा हटने की बस बात है। तो एक बड़ी तब्दीली फिर आ चुकी होगी, यानी ओवरऑल यूरोप तो एक आखिरी पर्दा हटने की बात सिर्फ रह गई है। नीचे बहुत सारी तब्दीलियां उनकी डिफरेंट बॉडीज, यानी मेडिकल एसोसिएशन, यानी कि सोशियोलॉजिकल, यानी कि डिफरेंट ग्रुप्स और रीजनल गवर्नमेंट्स वो तो फैसले ले रही हैं। आखिरी जो है ना, यानी ऊपर जिनके पास असल ताकत है वो चीजों को, अमली इक़दामात को रोक कर जब बैठे हुए हैं। अच्छा, अब जो ईरान की हम बात कर रहे हैं, ईरान से जरा स्टेटमेंट देखिए। ईरान के जो कमांडर इन चीफ है उन्होंने कहा है, आवर फोर्सेस आर एट द हाईएस्ट लेवल ऑफ कोऑर्डिनेशन एंड रेडीनेस, highest level of coordination and readiness and we are prepared to strike enemies again। ईरानी फोर्सेस हाईएस्ट अलर्ट के ऊपर चली गई हैं और उनकी स्टेटमेंट देखिए कि वी आर प्रिपेयर्ड टू स्ट्राइक एनिमी अगेन, यानी कि ईरान इस वक्त ये एस्टिमेट कर रहा है कि इसी सूरत हाल में ईरान के ऊपर भी किसी भी वक्त हमला हो सकता है। जो प्रीवियसली एस्टिमेट था कि शायद ये अगस्त में होगा जब सैंक्शन लगेंगी, लेकिन अब वो जो माहौल बन गया और मैंने बुनियादी वजह बताई है कि वो गवर्नमेंट का मामला है, जो नेतन्याहू की गवर्नमेंट, क्योंकि
इस महीने के आखिर तक नेतन्याहू खींचना चाह रहा है, और इजराइल के अंदर पार्टीज को भी पता है कि जब मामला खींच गया तो फिर वो कुछ नहीं कर सकेंगी, तो इसलिए उन्होंने जो करना है वो भी इसी 10, 12, 15 दिनों में करेंगे, और नेतन्याहू भी फौरी को बड़ी जंग। अच्छा, इसी दरमियान वॉल स्ट्रीट जर्नल ने आज एक बड़ी रिपोर्ट दी है, और ये रिपोर्ट इस बात का सबूत है कि अगर ईरान के ऊपर हमला हुआ तो फिर ईरान कोई सीरिया नहीं है, ईरान कोई लेबनान नहीं है, ईरान फिर पहले से भी ज्यादा बड़ा जवाब देगा। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने कहा है कि ईरानी जो मिसाइल्स हैं वो इजरायली एयर डिफेंस को डिस्ट्रॉय करके आगे पहुंचे हैं, ओवरवेल्म करते हुए, पेनिट्रेट करते हुए। उसमें जो एक नई बात उन्होंने लिखी है कि डे बाय डे, हर दिन गुजरने के साथ ईरानी जो मिसाइल्स हैं उनकी जो पावर है वो बढ़ती चली गई है। यानी अगर ये जंग लंबा चलेगी तो इजराइल और ज्यादा तबाही की तरफ होगा और उसका एयर डिफेंस और ज्यादा तबाह होगा। अच्छा, पहले आप हेडलाइन देखिए, फिर मैं आपको एक और बात बताता हूं। ईरान एक्सपोज्ड फ्लॉज इन इजरायली एयर डिफेंस थ्रू एडेप्टेशन, वॉल स्ट्रीट जर्नल। और ईरान हैज चेंज द टाइमिंग एंड पैटर्न। ईरान ने क्या किया कि उन्होंने दूसरे तीसरे दिन से एक तब्दीली की, उन्होंने टाइम भी बदल दिया और पैटर्न भी बदल दिया। उससे क्या हुआ कि एक्सपेंडेड जियोग्राफिकल स्कोप ऑफ द टारगेट्स, ज्यादा बड़े एरिया तक गए, फैल गए वो, और इसके साथ उनके मिसाइल भी ज्यादा पेनिट्रेट करना शुरू हो गए। ईरान फिर बाद में क्या हुआ कि हर गुजरते दिन के साथ उनके मिसाइलों की तादाद कम होती चली गई, बट देयर सक्सेस रेट इंक्रीज्ड। उनका सक्सेस रेशो, यानी पहले वो 200 फायर कर रहे थे तो अगर 20 जा रहे थे तो बाद में उन्होंने 100 फायर किए तो उसमें से 40 गुजर गए। तो इससे यानी एक चीज ये साबित हुई कि लंबी जंग में हर गुजरते दिन के साथ इजराइल का डिफेंस डैमेज होता चला जाएगा। तो इसलिए ये इतना आसान नहीं होगा, लेकिन बहरहाल उनकी अपना एक घमंड है और ईरान के ऊपर हमले का, और वो वाशिंगटन में काफी प्लानिंग्स भी करके आए हैं। अगर शाम पर हमला हो सकता है तो फिर ईरान पर किसी भी वक्त हो सकता है। लेकिन इसी दरमियान एक और बड़ी खबर है, पहली बार ऐसा हुआ है कि जो इजरायली फौज है उसमें ईरानी एजेंट्स घुस गए, इजरायली फौजी पकड़े गए हैं, और उन पर इल्जाम यह है कि ये ईरान के लिए जासूसी कर रहे थे। यानी हमने बाकी तो बहुत सारे इंडिविजुअल्स की गिरफ्तारियां रिपोर्ट की हैं, लेकिन इजरायली फौजी का पकड़े जाना और बहुत सारे फौजी, ये पहली बार हुआ है। यानी ईरान ये कामयाबी हासिल कर गया है कि इजरायली फौज के अंदर उसकी पेनिट्रेशन हो गई है, और ये ताकत तो इजराइल के पास थी कि वो ईरानी फौज में पेनिट्रेशन रखता था, अब ईरान ने ये कर दिया है। इजरायली मीडिया, सोल्जर्स अरेस्टेड इन आर्मी फॉर बीइंग इन कॉन्टैक्ट विद ईरानियन एंटिटीज, इजरायली मीडिया इसको कंफर्म कर रहा है। तो ये भी एक बड़ा वाकया, यानी ईरान भी अंदर तैयारियां करके बैठा हुआ है। तो जब ये जंग शुरू होगी तो देखेंगे, इस वक्त इजराइल यही प्लानिंग कर रहा होगा, और इसमें इसके पूरे पूरे खदशात मौजूद हैं कि असैसिनेशन से आगाज होगा हमले का, और असैसिनेशन पॉलिटिकल लीडरशिप की भी हो सकती है, क्योंकि अब ये बात कंफर्म हो चुकी है कि पिछले 12 दिनों में भी उसने असैसिनेशन करने की कोशिश की है, मगर वो फेल हुआ। तो अब तो वो बिल्कुल पॉलिटिकल लीडरशिप को जब वो निशाना बनाकर जब वो आगाज करेगा, तो एक और ब्रूटल चैप्टर जब वो उसकी तरफ हम जा सकते हैं। अच्छा, अब इसी दरमियान आलमी अदालत जो है उसके हवाले से एक नई डेवलपमेंट आ रही है। आलमी अदालत ये कह रही है कि उन्होंने रिजेक्ट कर दिया है इजराइल की एक नई एप्लीकेशन को टू एंड नेतन्याहू एंड गैलेंट अरेस्ट वारंट्स। अच्छा, अब जो आलमी अदालत के वारंट्स है उस पर अमल दरामद तो नहीं हुआ, गिरफ्तारी तो नहीं हुई, लेकिन बहरहाल आलमी अदालत को सल्यूट करने की जरूरत है, क्योंकि आलमी अदालत इटसेल्फ क्या है, वो रियासतों की बाउंड है, और रियासतों में भी यूरोपियंस ने उसको इंप्लीमेंट करना है। अगर यूरोपियंस उसको इंप्लीमेंट करने के लिए तैयार नहीं है तो आप जरा आलमी अदालत की बहादुरी देखिए और उनका स्टांस देखिए और जस्टिस के साथ उनका खड़े होना देखिए कि पता नहीं कितनी बार इजराइल एप्लीकेशन डाल चुका है, आलमी अदालत ने उसको रिजेक्ट किया है। और एक ताजा तरीन रिपोर्ट जो शाया हुई है कल, उसके मुताबिक जो करीम खान है इसके प्रोसिक्यूटर हैं, उनको इजराइल की जानिब से यह बराह रास्त धमकी दी गई कि अगर वो पीछे नहीं हटा तो उसको भी डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा, उसकी फैमिली भी निशाने पर होगी और अदालत भी वो भी निशाने के पर होगी और बहुत बुरे नताज भुगतना पड़ेंगे अगर पीछे ना हटे। तो इस सारी धमकियों को उन्होंने फेस किया और उसके बावजूद वो डटकर खड़े हैं। तो ये तो देखें, ये बोझ यूरोपियंस के ऊपर है, ये काला धब्बा उनके फेस के ऊपर लगा हुआ है, ये उनके दामन के ऊपर दाग है, वो उसको रिमूव करने की, छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एक मुसलसल उनके ऊपर बोझ है। किस मुल्क के साथ दुनिया में ह्यूमन राइट्स की बात करेंगे और किस मुंह के साथ कहते हैं कि यूक्रेन में उनकी मदद की जाए? ठीक है ना। तो ये आलमी अदालत का देखें फैसला मौजूद है और इजराइल बार बार टिल लगा रहा है, जोर लगा रहा है, अमेरिका से सैंक्शन भी लग गई, फिर भी आलमी अदालत पीछे नहीं हटी। तो आलमी अदालत को सल्यूट बनता है इस बात के ऊपर कि उन्होंने अपनी कैपेसिटी में फैसला दिया है और इस फैसले से एक तो इस्टेब्लिश हुआ इजराइल का जेनोसाइड और दूसरा इससे दुनिया भर की कोर्ट्स में एक जो लीगल एक प्रोविजन ये पैदा हुई कि लॉ सूट जो इजराइलियों के खिलाफ फाइल हुए हैं उसके पीछे भी तो आलमी अदालत का फैसला है। तो जब ये फॉल आउट आएगा तो ये फैसला अपनी जगह पर मौजूद होगा, ठीक है ना। तो ये इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है और अगर इंपॉर्टेंस ना होती तो फिर इजराइल बार बार क्यों चाहता है कि अरेस्ट वारंट जब वो खत्म हो जाए। अच्छा, इसी दरमियान फ्रांस में एक चैंपियनशिप हो रही है रेसिंग की जिसमें इजराइल ने भी हिस्सा लिया है, वहां पर फिर प्रोटेस्ट हुए हैं। प्रो पैलेस्टाइन प्रोटेस्टर डिसरप्ट फिनिश एट टूर डी फ्रांस। टूर डी फ्रांस के नाम से ये वहां पर एक हो रही है चैंपियनशिप जिसमें वो प्रो पैलेस्टाइन जो हैं एक्टिविस्ट वो जनाब दाखिल हो गए। अच्छा, गजा से खबर यह है कि 5 इजरायली फौजी जो है वो मारे गए।
تازہ ترین خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ 5 اسرائیلی فوجی جو ہے وہ مارے گئے ہیں. تو مطلب جو اندر غصہ ہے نا وہ شام پر بمباری کر کے، لیبنن پر کر کے، آگے پیچھے کر کے نیتنیاہو کور اپ کرنا چاہتا ہے، لیکن اندر تو غصہ ہے. 5 فوجی ان کے جب مزید مارے گئے، یہ کوئی معمولی بات تو نہیں ہے. یعنی ریزسٹنس اس طرح کے آپریشن ابھی بھی کر رہی ہے. جارج عبداللہ یہ ایک بڑی شخصیت ہے. جارج عبداللہ جو ہے یہ ایک یعنی کہ فلسطین کی بڑی توانا آواز ہے، اور انہوں نے آرمڈ اسٹرگل بھی کی ہے. جارج عبداللہ جو ہے وہ 41 ایئر سے فرانس کی جیل میں قید ہے، اور 25 جولائی کو ان کو رہائی ملنے جا رہی ہے. ایک یعنی کہ بڑی خبر ہے. جارج عبداللہ 41 ایئر سے قید تھے، 25 جولائی کو ان کو رہائی ملنے جا رہی ہے. جارج عبداللہ ٹو بی فریڈ آفٹر 41 ایئرز آف ریزسٹنس بیہائنڈ بارز. اور یہ ہمیشہ اپنے آپ کو فائٹر ہی کہتے رہے، اور یعنی بیہائنڈ دا بار بھی ساری جوانی وہاں پر گزر گئی، اور انہوں نے کہا کہ میں ابھی بھی فلسطینی کا فائٹر ہوں. اور عبداللہ a prominent figure that leftist resistance circle and a staunch supporter for the Palestinian cause is set to be released on 25. اور اس میں US delayed proceedings، امریکہ نے بہت کوششیں کر کے جو ہے وہ ان کی رہائی کو اتنے سال تک کھینچا، اور الٹیمیٹلی پھر بھی امریکہ کو شکست ہوئی اور یہ رہا ہونے جا رہے ہیں 41 سال کے بعد. اور انہوں نے آرمڈ اسٹرگل بھی کی ہے. اچھا، یونائٹڈ غزہ کے حوالے سے کچھ بڑی ہارفک جو رپورٹس ہیں وہ یونائٹڈ نیشن سے سامنے آ رہی ہیں. ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ جو نیو بورن بیبیز ہیں وہ ایٹ رسک ہیں. اب یہ یونائٹڈ نیشن کی نئی رپورٹ سامنے آئی ہے. انہوں نے کہا کہ جو ڈیلیوریز ہو رہی ہیں وہ ایک تو بڑی ڈیفیکلٹ کنڈیشنز میں ہو رہی ہیں، کھانے کو آلریڈی کچھ ہے نہیں، اوپر سے بمباری ہو رہی ہے، اس میں نیو بورن جو بیبیز ہیں ان کے سروائیول کی ریشو بہت کم ہے. ایک تو یہ بڑی خوفناک بات جب انہوں نے بتائی ہے. اور پھر جو نیو بورن بیبیز ہیں ان کے لیے وہاں پر کیا ہے، اوپر سے بم گر رہے ہیں، کھانا ہے نہیں. تو پریگننٹ جو وومن ہے وہ بھی شہید ہو رہی ہیں، جو بچے پیدا ہو رہے ہیں وہ بھی شہید ہو رہے ہیں. خاص کر جو 12 ماہ سے کم کے بچے ہیں ان کے لیے بیبی فارمولا فوڈ ابھی تک بند ہے، اور خاص کر ان بچوں کو ٹارگٹ کر کے جو ہے وہ مارا جا رہا ہے. پھر یونائٹڈ نیشن نے ایک اور رپورٹ میں بتایا ہے کہ انٹائر جنریشنز وہ وائپ آؤٹ کی جا رہی ہیں، کہ یعنی پوری کی پوری نسل جو ہے، ایک پوری کی پوری فیملی وہ پوری کی پوری جو ہے وہ وائپ آؤٹ کی جا رہی ہے. اور ہیرٹس نے بھی رپورٹ جاری کر دی ہے، اسرائیلی مثال ہیرٹس اسرائیل کا میڈیا، اس نے کہا ہے کہ سیٹلائٹ امیجز سے یہ ثابت ہوا ہے کہ جتنی ڈسٹرکشن ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی اس سے کہیں زیادہ ہے. The scale of destruction in Gaza Strip is greater than previously thought. پہلے سے جو ایسٹیمیٹ تھا اس سے بھی کہیں زیادہ ہے. تو جب لوگ داخل ہوں گے تو پھر کیا کیا چیزیں سامنے آئیں گی. انہوں نے کہا ہے کہ 78% بلڈنگ جو غزہ میں ہیں وہ کمپلیٹلی اور پارشلی ڈسٹرائے ہو چکی ہیں، اور 89% بلڈنگز رفح میں ڈسٹرائے ہو چکی ہیں، اور 84% بلڈنگز ناردرن غزہ میں ڈسٹرائے یا ڈیمیج ہو چکی ہیں. تو یہ ہیرٹس نے بتایا کہ جو اسکیل بتایا جاتا ہے یہ اس سے بھی کہیں زیادہ ہے. اچھا، اور پھر آپ دیکھیں نا آفیشیل جو نمبرز ہیں وہ تو 56,000 ہیں، اور مختلف میگزین یہ دعویٰ کر چکے ہیں کہ شہادتوں کی تعداد 1 لاکھ سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے. پھر ایک رپورٹ یہ آئی ہے، اب یورپینز بھی ایکسپوز ہو رہے ہیں. ایک طرف وہ مذمتیں کر رہے ہیں، سیز فائر کی بات کر رہے ہیں، ساتھ خبر یہ ہے کہ وہ اندر سے اسلحہ بھی دے رہے ہیں. یورپین آرمز میکر MBDA لنکڈ ٹو بام دیٹ کلڈ غزہ چلڈرن. یورپینز میڈ جو بام ہیں ان کے جو کمپوننٹس ہیں وہ استعمال ہوئے ہیں غزہ کے بچوں کو مارنے کے لیے. یہ ایک نئی رپورٹ آ گئی ہے، تو وہ مطلب ایکسپوز ہوتے چلے جا رہے ہیں کہ ان کی باتوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اور اس کا وہ خمیازہ بھی بھگت رہے ہیں. ان کا سافٹ امیج گیا، اور جیسے اسرائیل جب سیریا میں جو کچھ کر رہا ہے یہ بھی تو ان کے مفادات کے خلاف ہے. پھر کیا ہوا ہے کہ امریکہ میں 4 پروفیسر جو ہے وہ فائر ہو گئے ہیں، یعنی ان کو نکال دیا گیا ہے اوور پرو پیلسٹائن ایڈوکیسی. یہ جناب امریکہ میں ہو رہا ہے. اچھا، افریقہ کی گریٹ گیم درمیان میں جاری ہے، اور اس میں فرانس کا اور یورپینز کا بہت انفلوئنس رہا ہے افریقہ میں، اور انہوں نے کالونیز بنائی اور بہت کچھ کیا. فرانس کا وہاں سے وڈرال ہو رہا ہے. سینیگال ایک بڑا امپورٹنٹ کنٹری ہے، اور ابھی جو بلایا گیا تھا ان کے یعنی جو 4 لیڈرز افریقہ کے بلائے گئے اس میں سینیگال بھی شامل تھا. تو سینیگال سے آج فرانس کا وڈرال ہوا ہے آفٹر 65 ایئرز آف ملٹری پریزنس. فرینچ آرمی ایگزٹ سینیگال as president advance post colonial reforms. France officially hands over its last 2 military bases in Senegal, ending 65 years of military presence there. تو یورپینز کی بھی ظاہر ہے کہ کیا ہی تاریخ ہے ان کی جو انہوں نے ایشیا میں اور افریقہ میں انہوں نے چھوڑی ہے، اور خود امریکہ میں بھی تو یہی سب سے پہلے گئے تھے. اچھا، تو یہ ایک صورتحال ہے. یوکرین میں دیکھیے، یوکرین میں جو ہے وہ بنیادی جو کاز ہے، اور پیچھے ڈیپ سٹیٹ ہے یا جو بھی طاقتیں ہیں اور سب سے زیادہ اسلحہ ساز کمپنیز ہیں، وہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. جس بنیاد کے اوپر جنگ شروع ہوئی تھی اس بنیاد کو ہوا دی جا رہی ہے. تو وہاں پر یعنی ایک سوچ کے تحت ملٹرائزیشن ہو رہی ہے، ایک سوچ کے تحت ٹریننگ ہو رہی ہے، ایک سوچ کے تحت انفراسٹرکچر بن رہا ہے، ایک سوچ کے تحت جو ہے وہ اسلحہ اٹھایا جا رہا ہے. اور وہ کیا ہے کہ رشیا سے لڑنا ہے. رشیا کے بارڈرز کے اوپر، اس کے ارد گرد جو اوشنز ہے وہاں پر یہ ساری وہاں پر پلاننگ ہو رہی ہے. بڑی خوفناک ہے. اور ابھی یہ خبر ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ فوج بھیجی جا سکتی ہے، جس کے اوپر رشیا کا رد عمل آیا ہے. رشیا نے کہا ہے کہ وی آر اگینسٹ دا ڈپلائمنٹ آف اینی انٹرنیشنل فورسز ٹو یوکرین اینڈ ول کنسیڈر دیم اے لیجیٹیمیٹ ملٹری ٹارگیٹ. دیکھیں اینڈ گیم کیا ہے
یہ جنگ اسی طرح تو جاری نہیں رہنی بھائی, اس کا کوئی اختتام بھی تو ہونا ہے, یا فل ایسکیلیشن کی طرف جائے گا یا ڈی ایسکیلیٹ ہوگا اور سیز فائر ہوگا, بھائی کوئی اختتام ہی تو ہونا ہے. اسی پیس کے اوپر تو 50 سال یہ جاری نہیں رہ سکتی. تو اس میں یعنی یورپ اور نیٹو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان کو یہاں پر شکست ہوگی. جو یورپ کا بہیویئر ہے, اور نیٹو وہ یورپ ہی ہے نا, وہ ڈیپ اسٹیٹ خاص طور پر, تو وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, اور رشیا تو پیچھے ہٹ نہیں سکتا. تو بہرحال ایک یورپ نے عجیب و غریب سے جنگ چھیڑ لی ہے جس کا کوئی نہ سر ہے نہ پیر ہے, اور اس میں وہ ڈرین ہوتا چلا جا رہا ہے. Europe has turned the Ukraine support fund into buying weapon instead of directing those funds to reconstruction. رشیا کہہ رہا ہے کہ وہ پیسے جو انہوں نے اب $800 بلین کا یہ بجٹ دے رہے ہیں کہ اسلحہ پروڈکشن کے لیے, تو رشیا کہہ رہا ہے کہ یہ اسلحہ کے لیے دے رہے ہیں انسٹیڈ کہ یہ یوکرین کی ریکنسٹرکشن کے لیے دیتے. تو اب یہ پیسہ بھی تو یہ ادھر ادھر سے نکالیں گے جو سوشل ویلفیئر پروگرامز ہیں. تو یورپ کی سوسائٹی بھی اس کے لیے تیار نہیں ہے, اور جب وہاں سے ان کے سوشل پروگرام سے پیسہ نکلے گا تو پھر ظاہر ہے کہ یورپ کے اندر ریزنٹمنٹ بڑھے گی, اور یورپ کا حلیہ بگڑ گیا ہے جو یوکرینینز وہاں سے ریفیوجیز آ رہے ہیں. اور اگر افریقہ سے اور مڈل ایسٹ میں جنگ بڑھ گئی, مڈل ایسٹ میں اگر خاص طور پر بڑھ گئی, پھر یہاں سے جو ریفیوجی جائیں گے, لیکن یوکرین سے تو آتے چلے جا رہے ہیں. اور جو فرانس اور برطانیہ کا ایگریمنٹ ہوا ہے مائیگرینٹس کے حوالے سے, اس کو باقی یورپی یونین ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ہمیں نقصان پہنچائے گا. تو یہ صورتحال ہے. اب دوسرا بڑا مسئلہ ٹریڈ کا ہے کہ کیا معاملات طے ہو جائیں گے یورپ کے اور امریکہ کے. اگر نہیں طے ہوتے تو پھر یہ بہت بڑا یعنی ٹرننگ پوائنٹ ایک ورلڈ آرڈر کی لڑائی کے اندر ہونے جا رہا ہے. اچھا, ایک بڑا انپورٹنٹ واقعہ ہوا ہے کل کی, یہ خبر ہے ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں انڈونیشیا کے حوالے سے. انڈونیشیا پہلا ملک ہے جس کی ڈیل ہوئی ہے امریکہ کے ساتھ اس انداز میں, جس میں یہ ہوا ہے کہ انڈونیشیا ٹرمپ نے ٹیرف تھوڑے کم کیے ہیں. ان نیو انڈونیشین ڈیل سیکیورز بوئنگ سیلز. نیو ٹریڈ ایگریمنٹ میں یہ ہے کہ انڈونیشیا کے جو ٹیرف ہیں وہ ریڈیوس ہوئے ہیں, اور لارج اسکیل پرچیز کرے گا انڈونیشیا امریکن گڈس کی, انکلوڈنگ بوئنگ ایئر کرافٹ اینڈ ایگریکلچر پروڈکٹس. ان کے جو ٹیرف ہیں وہ انیشلی 32% تھے, 32% سے کم کر کے 19% کر دیے گئے ہیں انڈونیشیا کے لیے ٹیرف. اور بدلے میں انڈونیشیا کو یہ کرنا ہوگا کہ وہ زیادہ سے زیادہ امریکن گڈس خریدیں گے, ایگریکلچر پروڈکٹس بھی خریدیں گے, اور 50 بوئنگ 777 جو طیارے ہیں 50 وہ خریدیں گے. اچھا, تو یہ ایک معاہدہ ہو تو گیا جس کو ٹرمپ اپنی بہت بڑی وکٹری بھی کہہ رہا ہے. انڈونیشین گڈس اینٹرنگ یو ایس ول ناؤ فیس 19% ٹیرف. اور ٹرمپ نے بڑا ایک جو اس کا انداز ہے, مطلب ایک ذرا اس میں کہ میں دیکھو کیسے کر لیتا ہوں چیزیں. دے آر گوئنگ ٹو پے 19% اینڈ وی آر گوئنگ ٹو پے نتھنگ. ہم نے تیاری بھی ان کو بھیج دیا, وہ ہماری چیزیں بھی خریدیں گے, اور 19% ہمیں پے بھی کریں گے, لیکن ہم ان کو پے کریں گے نتھنگ. اینڈ وی ول ہیو فل ایکسیس انٹو انڈونیشیا. اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ ہمیں پوری ایکسیس ہوگی انڈونیشین مارکیٹ کی. ٹرمپ یہ ٹویٹ کر رہا ہے کہ وہ جیسے کہتا ہے میں نے کیسے بے وقوف بنایا, تو وہ کہہ رہا ہے میں نے یہ بڑی زبردست ڈیل کی ہے, ہم کچھ بھی پے نہیں کریں گے, وہ ہمیں 19% پے کریں گے, پھر ہم سے اتنی چیزیں بھی خریدیں گے, اور پھر یہ بھی نہیں ہوگا کہ ان کی مارکیٹ میں کوئی ریسٹرکشنز ہیں, ہم جو جتنا سامان چاہیں وہاں پر بیچیں. اس میں $15 بلین کی انرجی جو ہے وہ امپورٹ کرے گا انڈونیشیا, $4.5 بلین کی امریکن ایگریکلچر گڈز ہے وہ, اور پرچیز آف 50 بوئنگ ایئر کرافٹ. تو یہ ٹھیک ہے کہ ٹرمپ نے یہ ایک ڈیل تو حاصل کر لی ہے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ سسٹینیبل چیزیں نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا. یعنی کہ اگر ان کے فی الحال دیکھیں نا, ہر کوئی اپنا بچانے کی کوشش کر رہا ہے کہ ٹھیک ہے ذرا ٹائم گزارو, مطلب کیا 50 بوئنگ طیارے خرید لیں گے تو استعمال ہی کرنے ہیں نا, امریکن گڈس خریدیں گے تو استعمال ہی کرنی ہے نا, کوئی پیسے ضائع تو نہیں ہو رہے ہیں. تو لیکن اوور آل یعنی ٹرمپ کی یہ پالیسی کہ وہ ہر کسی کو ڈکٹیٹ کرے گا اور اس کی ٹرمز کے اوپر دنیا مانے گی, تو یہ بڑا مشکل کام ہے, اور یہ پالیسی جو ہے سسٹینیبل بہرحال نہیں ہے. اور انڈونیشیا کے پریزیڈنٹ تو پہلا دورہ جب وہ چائنا کا کر کے آئے ہیں, اور ابھی وہ یورپی یونین میں تھے جہاں پر بہت زبردست ان کی ایک ڈیل بھی ہوئی ہے. تو بہرحال دیکھتے ہیں, اوور آل ڈیپینڈ کرے گا کہ یورپی یونین کیا کرتا ہے, یعنی یورپی یونین کے معاملات ہوتے ہیں, یعنی اور پھر ساؤتھ کوریا اور جاپان. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہم نے. راز رکا کریں جی, اللہ حافظ.